वेलकम बैक। आज का सबसे बड़ा सवाल यह है कि अगर हुकूमत को पता था कि दहशत गर्दी होनी है, अगर ये भी पता था कि कराची के किन इलाकों में दहशत गर्दी होनी है, ये भी पता था कि निशाना कौन बनेगा, तो फिर आखिर क्यों कार्रवाई नहीं हुई और क्यों इतनी बड़ी दहशत गर्दी की वारदात हो गई और इससे पहले मुसलसल हो रही है उस वक्त से जब से बाकायदा हुकूमत की आला तरीन शख्सियत की जानिब से ये कहा गया कि कराची को एक कत्ले आम की तरफ धकेला जा रहा है, कराची में बदतरीन दहशत गर्दी के वाक़यात होने वाले हैं। अगर ये सब कुछ पता था तो अगर कहने वाला भी वफाकी हुकूमत का नुमाइंदा है और सूबे में भी हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है तो फिर आखिर रब्त का फक़दान कहा था। अगर इत्तला थी, अगर इंटेलिजेंस थी, ठोस मालूमात थी, तो फिर एक्शन क्यों नहीं हुआ और क्यों इतना बड़ा कत्लेआम हो गया जैसा गुज़िश्ता सब हमने अब्बास टाउन में देखा और इससे पहले तबातुर से हम दहशत गर्दी के वाक़यात देख रहे हैं जिसमें कराची में लोगों को निशाना बनाया जा रहा है। 3 सुन्नी उलमाए दीन को भी निशाना बनाया गया जिनको कराची की एक मसरूफ शाहराह पर गोलियां मार के शहीद कर दिया गया। उसके बाद से भी मुसलसल वाक़यात हुए, उससे पहले भी और कल कराची का ये अलमनाक वाक़या। अगर ये सारी मालूमात है तो ये मालूमात होती किस लिए है अगर इस पर अमल नहीं हो सकता। जनाब रहमान मलिक वफाकी वज़ीर दाखिला ने 28 जनवरी को सबसे पहले ये ऐलान किया था। उस वक्त पूरी कौम सन्नाटे में आ गई थी और लोगों ने उनके इस बयान को बहुत सीरियस अंदाज में नहीं लिया था, लेकिन लोगों के रोंगटे खड़े होने शुरू हो गए थे। अभी मैं कहने जा रहा हूं वो बिल्कुल बेस्ड ऑन इंटेलिजेंस है कि फरवरी के फर्स्ट वीक से ऑनवर्ड कराची शहर को एक घमसान की जंग में माहौल में कन्वर्ट करने की कोशिश की जाएगी। एक मैस्कार होगा। मैं उस मैस्कार को खात्मा चाहता हूं और मैं अपील करता हूं सारी पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज जिसमें ISI, IB, MI और स्पेशल ब्रांचेस हैं कि वो अपना टाइम 75% कराची के हालात को बेहतर करने में के लिए करें, क्योंकि अगर कराची का माहौल खराब हुआ तो हिस्ट्री में सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट नहीं जाएगी, सारी एजेंसीज के नाम जाएंगे, अपने सारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी के नाम जाएंगे, जो लोग इसको हेड कर रहे हैं उनके नाम जाएंगे, क्योंकि वो इस चीज को नहीं संभाल सके। तो रहमान मलिक साहब, अब तो ये हो गया और अब इसके बाद क्या होगा, ये जिम्मेदारी भी हुकूमत की है और देखना यह है कि आपकी हुकूमत और सूबे में आपकी हुकूमत इस सिलसिले में क्या कार्रवाई करती है। अगर आपने इतनी दो टोक बात कर दी थी जिसको अभी आपने दोहराया, अब से सिर्फ चंद रोज़ कबल आपने तकरीबन 2 हफ्ते कबल इस बात को दोबारा दोहराया था वफाकी वज़ीर दाखिला रहमान मलिक ने, और एक बार फिर लोग हैरान हैं, शदीद परेशान हैं कि अगर इस किस्म की मालूमात थी तो उसके बावजूद भी कुछ नहीं हुआ और कुछ ना होने के बाद इतना बड़ा सानहा हो गया, तो अब क्या होगा। कोयटा में पहले भी मैस्कार के लिए मैंने इंफॉर्मेशन दी थी, कोयटा को और खराब किया जाएगा और इससे ज्यादा कराची को खराब किया जाएगा। अब कराची के हालात और खराब करने की कोशिश की जाएगी अगले 2-3 हफ्तों में। इनमें कोई चीज छिपाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये मेरा काम है, ना मैं किसी से डरता हूं, और अगर मेरे पास इंफॉर्मेशन है तो मैं दूंगा और उसको इंफॉर्मेशन को कोई पूछेगा तो मैं साबित भी करूंगा कि मेरी इंफॉर्मेशन सही है। और सबसे बड़ी होती है कि नथिंग, मैं कहूंगा कि जो चीज सक्सेस प्रूव हो जाए और जो अपना रिजल्ट दे दे, प्रैक्टिकली उसको चैलेंज नहीं करना चाहिए। क्या मैंने नहीं कहा था कि कोयटा में टारगेट किलिंग होगी? क्या मैंने कहा नहीं था कोयटा में मैस्कार का लफ्ज़ इस्तेमाल किया था? क्या नहीं हुआ? क्या मैंने कराची में कहा था मैस्कार होगा? क्या नहीं हुआ? मैं अभी दोबारा कह रहा हूं, होगा। इसका सबसे बड़ा, सबसे अहम सवाल यह है कि कहा था, बिल्कुल कहा था होगा और बिल्कुल हुआ, कोयटा में भी हुआ और अब कराची में भी हो गया। कत्लेआम कहा था, कत्लेआम ही हो गया। लेकिन सवाल का जवाब भी रहमान मलिक साहब के पास होना चाहिए, क्योंकि जहां से वो खड़े होकर ये बात कह रहे थे वो भी उनकी हुकूमत थी और जहां ये वाक़यात हुए, चाहे वो कोयटा हो चाहे वो सिंध हो, वहां पर भी उनकी अपनी हुकूमत है। फिर बीच में कहां ये सारी मालूमात चली गई और अगर इस पर अमल नहीं हुआ और ये इंतहाई अजीम सानहे अपनी जगह पर हो गए, चाहे कोयटा में भी हो गए और कल शब कराची में भी हो गया, तो इसका जिम्मेदार कौन है? क्या कोई शख्स है जो जिम्मेदारी ले? और अगर जिम्मेदारी लेगा तो 10 दिन रह गए इस हुकूमत में, जिम्मेदारी लेते हुए कम अज कम 10 दिन के लिए इख्तियार छोड़ दे। कैसे चलती है ये मालूमात, चाहे इंटेलिजेंस एजेंसी से आए, वजारत दाखिला से होती हुई सूबे तक पहुंचती है, पुलिस तक पहुंचती है, उसके बाद क्या कुछ होता है, ये पूछ लेते हैं इन मामलात के माहिर। हमारे साथ इस्लामाबाद में मौजूद हैं सूबा खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस एक सरबरा, इससे पहले इंटेलिजेंस ब्यूरो में भी खिदमत सर अंजाम दी और FC में भी हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मलिक नवीद खान। मलिक साहब, आपसे बेहतर बहुत कम शख्सियात हैं जो इन मामलात पे हमें बताएं। जैसे कि हम सामने देख रहे हैं कि रहमान मलिक साहब ने जोर दे के ठोस अंदाज में कहा था
کہ کوئٹہ میں قتل عام ہوگا، کراچی میں قتل عام ہوگا، اسپیسیفک معلومات ہے، بالکل ایسے ہی ہوگا، بالکل ویسے ہی ہو گیا۔ اور ہم اس زمانے میں کہتے تھے کہ خاکم بدہن ایسے نہ ہو، لیکن یہ سب کچھ ہو گیا ہے۔ یہ بتائیے گا جب اتنی ٹھوس معلومات ہوتی ہے کیسے ٹریول کرتی ہے وفاق سے صوبے کے درمیان، اور پھر صوبائی حکومتیں، صوبائی پولیس ایجنسیز کس طرح سے کام کرتی ہیں، اور اگر وفاق میں بھی ایک حکومت ہے اور صوبے میں بھی ایک حکومت ہے تو اس بڑے گیپ کا اور اس شدید ناکامی کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ کامران صاحب، پہلی بات تو یہ کہ میں اس وقت کوئی ایسی پوزیشن ہولڈ نہیں کرتا، لیکن میں نے آپ ہی کے پروگرام میں کہا تھا کہ جیسی الیکشنز قریب آئیں گے تو یہ جو ایکٹرز ہیں، یہ دہشت گرد، یہ ڈیسٹیبلائز کرنے کے لیے اپنی پوری کوشش کریں گے، کیونکہ ان کا مقصد ہے اسٹیٹ کو ڈیسٹیبلائز کرنا، اپنی ریٹ اسٹیبلش کرنا۔ تو یہ نئی چیز نہیں تھی۔ دوسرا، جہاں تک بات ہے یہ ایجنسیز کا، بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے یہاں جیسے باقی ادارے خراب ہوئے ہیں، ڈی جنریٹ ہوئے ہیں، اسی طرح انٹیلیجنس ایجنسیز بھی ڈی جنریٹ ہوئی ہیں، اور اس کا اثر ہوا ہے ان کی افرادی قوت پر، ہیومن ریسورس پر، پروفیشنلزم جو کہ۔ لیکن ملک صاحب، ہم تو اس ہم انفارمیشن کی بات کر رہے ہیں جس میں اتنی پریسائز انفارمیشن خود فیڈرل انٹیریئر منسٹر دے رہے ہیں کہ ایگزیکٹلی اس طریقے سے ہوگا، ان جگہوں پہ ہوگا۔ ظاہر ہے کہ ان کو یہ فیڈ جو آئی ہے یہ انٹیلیجنس ایجنسی سے ہی آئی ہوگی۔ جو ناکامی ہوئی اس میں تو لگ رہا ہے کہ انٹیلیجنس موجود تھی کہ ایسے ہوگا، ناکامی تو یہ ہوئی کہ اس کو روکا نہیں جا سکا، ان کو پریونٹ نہیں کیا جا سکا۔ تو یہ کیا وجہ ہو سکتی ہے جو اس قسم کی اسپیسیفک انفارمیشن، اتنی بڑی انفارمیشن ہونے کے باوجود پریونشن نہیں ہو پاتی؟ کامران صاحب، جو بھی بڑا ایونٹ ہوتا ہے اس سے پہلے اجرا شروع ہو جاتا ہے اسی طرح کی رپورٹوں کا انٹیلیجنس ایجنسیز کی طرف سے۔ ایک تو جنرل قسم کی انفارمیشنز ہوتی ہیں کہ جی اگلے کچھ دن میں کچھ دہشت گرد فلاں شہر میں داخل ہوں گے، اگر تو اسی دوران کچھ نہ ہوا تو اس کا کریڈٹ ایجنسیز لیتی ہیں کہ جی چونکہ ہم نے الرٹ کیا تھا، ایجنسیز الرٹ ہوئی، لا انفورسمنٹ ایجنسیز، اور لہٰذا کچھ نہیں ہوا۔ اگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز کوئی کارروائی کر لیتی ہیں، کسی کو پکڑ لیتی ہیں یا اسلحہ ریکور کر لیتی ہیں تو بھی پھر کریڈٹ جاتا ہے انٹیلیجنس ایجنسیز کو۔ تو یہ جنرل انفارمیشن جو ہیں ہر ایونٹ سے پہلے فلوٹ ہوتی ہیں، اسپیسیفک انفارمیشن اور ٹینجیبل اور گڈ۔ آپ یہ فرما رہے ہیں کہ یہ معلومات ہوتی ہے لیکن یہ عمومی نوعیت کی معلومات ہوتی ہے، اس میں اسپیسیفک پن پوائنٹ نہیں کیا جا سکتا، اس لیے پولیس کوئی کارروائی نہیں کر پاتی۔ عموماً یہی ہوتا ہے، جو ایگزیکٹلی ہو اس میں تو ظاہر ہے ان کو اگر پتہ ہو کہ ایک گاڑی ہے یا ایک گروپ ہے یا ایک جگہ پہ تعینات ہے کوئی گروپ، اس کو پکڑنا ہے اس سانے سے پہلے، تو پھر تو یہ سانہ ہو ہی نہ۔ وہ آدمی جب آ جاتے ہیں اور پوری کارروائی کرتے ہیں، اور اگر پولیس کے پاس انٹیلیجنس ہو اور وہ ایکٹ نہ کرے تو بات ہے، لیکن چونکہ جرنلائزڈ انفارمیشن ہوتی ہے کہ جی ہو سکتا ہے کہ اس ایونٹ میں کوئی دھماکہ ہو، تو اب دھماکہ تو ہر قسم کا ہو سکتا ہے، سوسائڈ بامبنگ ہو سکتی ہے، راکٹ اٹیک ہو سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ جناب ملک نوید خان ہمارے ساتھ تھے۔ یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے وقفے کے بعد کہ ہزارہ قتل عام کے بعد عباس ٹاؤن قتل عام ہوا ہے، بالکل ایک ہی قسم کے واقعات ہیں۔ یہ جانیں گے کہ کیا یہ ماسٹر مائنڈ ایک ہی ہے دونوں واقعات کا؟ کمرشل بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ہزارہ قتل عام کے پیچھے وہی لوگ ہیں جنہوں نے اب کراچی کا قتل عام کیا ہے۔ ماسٹر مائنڈ کون ہے اس کو جاننے کی کوشش کریں گے پروگرام میں آگے چل کے، لیکن جو ملک میں اس وقت فرقہ واریت نظر آتی ہے، فرقہ وارانہ دہشت گردی کے جو واقعات نظر آ رہے ہیں، اس میں سب سے زیادہ قصور نظر آتا ہے ڈاکٹرز کا، جن کو قتل کیا جا رہا ہے، ان لوگوں کو جو کہ زمین پہ مسیحا ہیں، لوگوں کی جانیں بچانے کی کوشش کرتے ہیں، لوگوں کی جانوں کو بچانے کے حوالے اب خود ان کی جانوں پہ درپے ہیں لوگ، دہشت گرد، اور یہ واقعات پورے پاکستان میں ہو رہے ہیں، گو کہ ان کی اکثریت کراچی میں دیکھنے میں آتی ہے۔ اس سال میں اب تک 8 ڈاکٹرز کو قتل کیا جا چکا ہے۔ کراچی میں اس کا سب سے بڑا واقعہ 9 جنوری کو ہوا تھا، جب 47 سالہ ڈاکٹر پروفیسر محمود احمد برکاتی، جو کہ 47 جن کی 87 سال عمر تھی، ان کو فیڈرل بیریا میں ان کے مطب میں اس 87 سالہ حکیم ڈاکٹر کو گولیاں مار کے ہلاک کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ 9 جنوری کو پشاور میں ڈاکٹر ریاض حسین
حسین کو قتل کیا گیا. 22 جنوری کو نئی کراچی میں ڈاکٹر حسن عالم کو گھات لگا کے قتل کیا گیا. 28 جنوری کو کراچی کے علاقے کورنگی میں ڈاکٹر عبدالرشید کو گولیاں ماری گئیں. 4 فروری کو کراچی کے علاقے حسین آباد میں ڈاکٹر اسماعیل سوریہ کو قتل کیا گیا. 18 فروری کو لاہور میں آئی سرجن ڈاکٹر علی حیدر اور ان کے صاحبزادے مصطفیٰ حیدر کو قتل کیا گیا. 21 فروری کو پشاور میں ڈاکٹر شاہ نواز علی کو فائرنگ کر کے ہلاک کیا گیا. اور پرسوں کراچی کے علاقے کٹی پہاڑی کے قریب ڈاکٹر ہادی افضال کو شہید کیا گیا ہے. اس میں کسی ایک فرقے کے لوگوں کو شہید نہیں کیا جا رہا، تو ڈاکٹرز کو مارنا مقصود ہے، اور کبھی شیعہ ڈاکٹر کو مارا جا رہا ہے اور کبھی سنی ڈاکٹر کو مارا جا رہا ہے. کراچی میں اس قسم کے تقریباً 4 واقعات ہوئے ہیں پچھلے 8 ہفتے میں. اس کی مزید معلومات لیں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے کورسپونڈنٹ طلحہ ہاشمی نے. بہت شکریہ طلحہ. جو کراچی کے واقعات ہوئے ہیں جن میں یہ ڈاکٹرز کو گولیاں ماری گئی ہیں، ان کو ہلاک کیا گیا ہے، گوکہ اس سے پہلے بھی گزشتہ سالوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ خاص طور پہ ڈاکٹرز کو نشانہ بنایا جاتا ہے. اس کے بارے میں پولیس کا کیا کہنا ہے کہ یہ ڈاکٹرز کو کیوں نشانہ بنایا جاتا ہے اور ایک فرقے کا ڈاکٹر مارا جاتا ہے تو پھر دوسرے فرقے کا ڈاکٹر مارا جاتا ہے؟ جی بالکل کامران صاحب، یہ ریت آج چلی بہت سالوں سے چلی آ رہی ہے اور اب بھی اس پر قابو نہیں پایا جا سکا ہے. ایک عام آدمی جب مرتا ہے اس وقت بھی پولیس کا یہی ری ایکشن ہوتا ہے، اور ایک جب ڈاکٹر جو کہ مسیحا کہلایا جاتا ہے جب وہ اس کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے تو بھی یہی ری ایکشن ہوتا ہے. کراچی میں آگے دنوں میں جو ہے وہ 4 ڈاکٹر کو نشانہ بنایا گیا ہے. ان میں سے ایک نارتھ آباد، ایک کٹی پہاڑی، ایک نیو کراچی اور ایک بعد میں تھا. اس کے بعد کی جو صورتحال ہے، جو انویسٹیگیشن ہے، اس کا وہی عالم ہے جو دوسرے کیسز کا ہوتا ہے. یعنی پولیس صرف مقدمہ درج کرتی ہے، جانے کے بعد جو تو ان کے لوائتین کو تسلی دے دی جاتی ہے یا کچھ اور کیا جاتا ہے ان کو، اور پھر اس کے بعد اس کیس کو دبا دیا جاتا ہے. یہاں پہ ڈاکٹر کا قتل ہوا ہے، ابھی تک یہ دونوں سے ان کا تعلق ہے، سنی بھی ہے، انتشی بھی ہے، دونوں ڈاکٹرز کو ثابت کیا گیا ہے، لیکن دونوں میں سے اب تک کسی کے بھی قاتل گرفتار نہیں ہو سکے گا. بہت بہت شکریہ. کمر صاحب بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے کہ کوئٹہ میں جو قتل عام ہوا، ہزارہ برادری کا جو قتل عام ہوا، اور جو کراچی میں کل عباس ٹاؤن میں واقعہ ہوا، کیا ایک دوسرے سے سلسلے سے جڑی ہوئی کڑی ہے؟ اس کے بارے میں بات کرتے ہیں کمر صاحب بریک کے بعد. ویلکم بیک. کوئٹہ میں 10 جنوری کو اور 16 فروری اور کل کراچی میں عباس ٹاؤن ہونے والے واقعات میں بلا کی مماثلت ہے. بدترین دہشت گردی کے واقعات ہیں. تینوں واقعات میں ان علاقوں کو نشانہ بنایا گیا جہاں پر اکثریت شیعہ برادری کی رہتی ہے، اور ان تینوں واقعات میں گاڑیاں استعمال کی گئیں، ٹرکس اور گاڑیاں استعمال کی گئیں. بارود سے بھری ہوئی ان گاڑیوں کو ان مقامات پر لے جا کے کھڑا کیا گیا اور کسی ریموٹ کنٹرول ڈیوائس سے ان میں دھماکہ کیا گیا. بری طرح سے بدترین تباہی پھیلانا تینوں واقعات کا مقصد تھا. کوئٹہ کے دونوں واقعات کی ذمہ داری لشکر جھنگوی نے قبول کی، لیکن عباس ٹاؤن کے واقعے کی ذمہ داری فی الحال کسی گروپ نے قبول نہیں کی ہے. ہزارہ ٹاؤن کے واقعات کیونکہ اب ان کو ہوئے ہوئے تقریباً 2 ہفتے سے زائد ہو گیا. آخری واقعہ 16 فروری کو ہوا تھا، اس سے پہلے 10 جنوری کا واقعہ ہوا تھا. اس سلسلے میں کیا معلومات حاصل ہوئی، ملزمان تک کہاں تک پہنچا جا سکا، اور کیا کوئٹہ اور کراچی کے واقعات کا ماسٹر مائنڈ ایک ہو سکتا ہے، اس کی مزید معلومات لیں گے. اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے جناب میر زبیر محمود نے. بہت بہت شکریہ میر زبیر صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا. پہلے تو یہ فرمائیے گا کہ 10 جنوری اور 16 فروری کو جو سانحات ہوئے تھے جس میں ہزارہ برادری کو نشانہ بنایا گیا تھا ٹرک بامز کے ذریعے، اب ان کی انویسٹیگیشن آپ کو کہاں تک لے جا چکی ہے؟ کتنا آپ کے پاس معلومات ہے؟ کامران صاحب شکریہ. میں اتنا کہوں گا کہ انویسٹیگیشن 2 طرح کی ہو رہی ہے. ایک وہ ہے کہ جو ٹیکنیکل طریقے سے ہمارے ایکسپرٹس ہیں جو فورینزکس کے ہیں وہ ہماری کر رہے ہیں، اور دوسرا ہم ان ملزمان تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں جن کی ہمارے پاس کچھ نہ کچھ معلومات ہیں اور جن کا ہمیں اندازہ ہے. اس سلسلے میں اگر آپ تھوڑا سا یاد کریں تو کچھ دن پہلے 2 انکاؤنٹرز ہوئے تھے فرنٹیئر کنسٹیبلری کور کے ساتھ، جن میں 6 لوگ مارے گئے تھے، اور ان لوگوں کا تعلق دہشت گرد تنظیموں سے ساتھ ہی تھا، اور ان کا تعلق بھی یہ لشکر جھنگوی اور انہی سے تھا. اور اب بھی تفتیش اس میں ہو رہی ہے، کافی ہمارے پاس لیڈز ہیں، تو ہمیں امید ہے انشاءاللہ کہ ہم جلدی ان ملزمان تک پہنچ بھی جائیں گے. کیا زبیر صاحب یہ واقعات کی ذمہ داری، کوئٹہ کے دونوں واقعات کی ذمہ داری لشکر جھنگوی نے قبول کی تھی، اس قسم کے کئی واقعات کی ذمہ داری قبول کی ہے. بلوچستان میں جہاں پر یہ 2 بہت بڑے سانحات ہوئے تھے، لشکر جھنگوی کی پریزنس کہاں ہے، اور اس کے بارے میں آپ کے پاس
कितनी मालूमात है, कौन इसको ऑपरेट कर रहा है? जी, यहाँ पर जो है लश्कर जंगवी की मौजूदगी बारहा वो किसी न किसी तरीके से कभी टारगेट किलिंग के हवाले से और कभी बॉम्ब ब्लास्ट के और सुसाइड बॉम्बिंग के हवाले से वो अपनी मौजूदगी यहाँ साबित करते भी रहे और बारहा उन्होंने कई वाकयात की जो है जिम्मेदारी भी कबूल की है। ज्यादातर तो यहाँ पर लोकल यानी बलूचिस्तान के लोग हैं, लेकिन इनके ताने बाने बाकी जगहों से, कराची से भी और बाकी जगहों से भी मिलते हैं और हम दोनों तरह से यानी नेशनल लेवल पर भी और लोकल लेवल पर भी इस इन्वेस्टिगेशन को आगे लेके चल रहे हैं और हमें उम्मीद है कि हम इंशाअल्लाह ताला जल्दी इन तक पहुंचेंगे भी। और ये जो आप कह रहे हैं कराची का वाकया, मुमासलत की आपने बात की, तो मैं ये कहूँगा कि मुमासलत तो इसमें नजर आती है कि ऐसी जगह पर गाड़ी का इस्तेमाल वही है, मोडस ऑपरेंडी वही है, बॉम्ब ले जाके वहां पर किया गया है और जो क्वेटा में हुए थे वहां पर दोनों खुदकुश थे और इसमें शायद रिमोट कंट्रोल का इस्तेमाल किया गया है, लेकिन अगर कॉमनैलिटी देखी जाए दोनों के अंदर तो काफी ज्यादा है। बहुत बहुत शुक्रिया मीर ज़ुबैर महमूद, हमारे साथ एक ब्रेक और उसके बाद जिक्र करेंगे। अब अवाम कहते हैं कि बयानात के जरिए हुकूमती बड़े और सियासी बड़े लोगों के जख्मों पे मरहम रखना छोड़ दें, अगर कुछ कर सकते हैं तो करें, कम अज़ कम बयानात ही ना दें। इस पर बात करते हैं कमर्शियल ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। अवाम के दरमियान, अवाम की गमोअंदों और अब हुक्मरानों और सियासी बड़ों के दरमियान जो ताल्लुक़ है वो अब बिल्कुल ख़त्म होता नज़र आता है। अवाम बिलक रहे हों और उन पर जिस तरह की भी मुसीबत गिर रही हो, हुकूमती बड़े उनके करीब नज़र नहीं आते, जैसा कि आपने कराची के वाक़यात में देखा। इससे पहले कोयटा के वाक़यात में भी चीज़ देखने में आई है। जो चीज़ रह गई है वो बयानात जो कि दिए जाते हैं सियासी और हुकूमती बड़ों की जानिब से। जैसे ही इस किस्म का वाक़या होता है, ऐसा लगता है कि ऑटो पे बटन दबता है और वो बयान सामने आ जाता है। मीडिया चाहे तो वो बयान पढ़े बगैर नशर कर सकता है, क्योंकि वही बयान होगा जो पिछली दफ़ा या उससे पहले आया होगा, और अखबारात चाहें तो उसको वैसे ही छाप सकते हैं। और मैं भी चाहूँ तो बगैर पढ़े आपको बता सकता हूँ कि कल के वाक़े के बाद क्या बयान आया होगा। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि बम धमाकों की उन्होंने शदीद मजम्मत की। हुकूमत सिंध को हिदायत जारी की कि कराची में अमन अमान के क़याम के लिए सख्त इक़दाम किए जाएँ, अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जाए। वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा हुकूमत दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई जारी रखेगी। कराची बम धमाकों में मुलव्विस मुल्ज़मान को कैफ़र किरदार तक पहुँचाया जाएगा। फ़ोन भी उन्होंने कर दिया चीफ मिनिस्टर सिंध को। इसके अलावा जनाब अल्ताफ़ हुसैन ने कहा है MQM के कायद ने कि बार्ट्सटाउन में के धमाके में मुलव्विस अफराद को 3 दिन में गिरफ्तार ना किया गया तो सिंध के अवाम दहशतगर्दी के खात्मे तक हर किस्म का कारोबार बंद करने पर मजबूर हो जाएंगे। यानी कि जो छोटा मोटा बचा कुचा कारोबार है वो भी मुकम्मल तौर पर बंद करने की तैयारी कर लें। जनाब नवाज शरीफ सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने कहा कि अब्बास टाउन वाक़े की वो पुरजोर मजम्मत करते हैं। जनाब इमरान खान ने कहा कि मुल्क को इस हालत तक पहुँचाने के जिम्मेदार सदर जरदारी और नवाज शरीफ हैं। वज़ीर आला पंजाब जनाब शहबाज शरीफ ने कहा बेगुनाह लोगों को दहशतगर्दों का निशाना बनाने वाले इंसान नहीं, दरिंदे हैं। असफंद यार वली ने कहा कि कराची धमाकों की वो शदीद मजम्मत करते हैं। ये वो वाक़यात हैं जो आपने हज़ारहा बार सुने, मगर ये हर बार आते हैं। और इसी तरह से कल कराची के अब्बास टाउन के जुल्म अजीम के बाद भी ये वाक़यात आपने देखने में आए। और अगर आप ये जानने की कोशिश करते हैं कि अब्बास टाउन वालों तक कौन पहुँचा, तो इनमें से कोई भी नहीं पहुँचा और ना ही पहुँचने की जिम्मेदार है। ना ही अब्बास टाउन वालों तक पहुँचा और ना ही इनमें से कोई उन जख्मियों तक पहुँचा जो कराची के 5 अस्पतालों में इस वक्त भी शदीद अजियत से दो चार हैं। अजियत से दो चार लोगों का रहनुमाओं का ताल्लुक सिर्फ बयानात की हद तक रह गया है। इससे ज़्यादा बढ़ के ये होता है कि जो जिम्मेदारान हैं वो ऐसे बयानात देते हैं कि जिसको देख के या तो आप बेकाबू हो जाए गुस्से में या हंसी में। कराची की सूरत हाल की जिम्मेदारी बहरहाल हर सूरत में सिंध के वजीर आला पर है, सिंध की हुकूमत पर है। सिंध की वजीर आला और सिंध की हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है और हुकूमत भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। वजीर दाखिला रहमान मलिक बार बार कहते हैं कि उन्होंने स्पेसिफिक मालूमात हुकूमत सिंध तक पहुंचा दी थी कि कराची में बड़ा कत्ल आम होने वाला है। लेकिन इन वाकयात के बाद भी और कराची में जारी कत्ल आम के बाद भी अगर कभी सिंध के वजीर आला सैयद कायब अली शाह मीडिया पे आते हैं तो वो कराची के हालात के बारे में कुछ ये कहते नजर आते हैं जैसा कि उन्होंने अब से सिर्फ 2 हफ्ते कबल कहा। इस वक्त अमन अमान की हालत काफ़ी मुनासिब सी है, स्टेबल है, लेकिन इसको बेहतर कर सकते हैं हम।
सब मिल के, क्योंकि ये अब पाकिस्तान का मसला है अमन अमान के सिलसिले में, लेकिन हम जहाँ तक सिंध है वहाँ काफ़ी हमने कंटेन किया हुआ है कि हीनियस ऑफेंसेस जो हैं वो काफ़ी कम हुए हैं, कभी कभी ज़्यादा भी हो जाते हैं, उसमें ये ज़्यादा आंसर जो है वो बाहर का है और यहाँ का लोकल आंसर इसमें कम। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का ख़त्म होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।